बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्लास प्री 9th सब्जेक्ट इंग्लिश यूनिट नंबर 3 मीडिया एंड इट्स इम्पैक्ट। बेटा हम लेसन नंबर 3 की ट्रांसलेशन को कर रहे हैं और आज उसका तीसरा लेक्चर है। ठीक है, तो आज हमने ये सेकंड करैक्टर है स्टूडेंट 2, ठीक है, तालिब इल्म नंबर 2, यहाँ से आज इसकी हमने ट्रांसलेशन को स्टार्ट करना है। तो बेटा हम प्रीवियस लेक्चर्स को हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि उसका हमने ट्रांसलेशन का फर्स्ट पेज किया था बेटा। आई होप कि आपने उसको प्रिपेयर भी किया होगा और बॉक्स में मौजूद 2 क्वेश्चंस हमने इनका आंसर्स भी किया। ठीक है, तो बेटा हमने अपने प्रीवियस 2 लेक्चर्स में क्या पढ़ा, उसमें हमने पढ़ा कि उस्तानी तालिब इल्मों से गुफ्तगू करते हुए ये कहती हैं कि जैसा कि हम पहले फ़ैसला कर चुके हैं कि आज की गुफ्तगू का मौजू मीडिया का किरदार और उसके असरात हैं, और वो उनका ट्यूटोरियल डे होता है। इट इज़ देयर ट्यूटोरियल डे, कि उनमें टीचर की मौजूदगी में बहस व मुबाहसे का दिन है उनका। ठीक है, तो टीचर ने अपनी गुफ्तगू के आगाज़ में कहा कि मैं ये बात वाज़ेह कर दूं कि मीडिया इंतहाई ताकतवर ज़रिया अबलाग है। ये लोगों को ख़बरें और मालूमात पहुँचाता है। बाज़ औक़ात मीडिया गलत खबरें भी फैलाता है, लेकिन आमतौर पे ये हमारे इर्द गिर्द की हक़ाइक़ से हमें बाखबर रखता है। तो टीचर बच्चों से पूछती है कि आप मेरी बात से इत्तेफाक करते हैं, तो बच्चे कहते हैं जी हम आपकी बात से इत्तेफाक करते हैं। तो तालिब इल्म स्टूडेंट 1 ये कहता है कि मैं इसमें थोड़ा सा मज़ीद इजाफ़ा करना चाहूँगा। टीचर ने कहा जी ज़रूर इजाफ़ा करें। तो स्टूडेंट 1 ने ये कहा कि मीडिया लोगों तक दुनिया का इल्म पहुँचाने में मदद देता है। इसके ज़रिए उनके एहसासात और आरा का इजहार होता है। मीडिया बहुत ज़्यादा सामीन की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करवाता है। क्या आपने गौर किया कि घर में दाखिल होते ही पहला जो हम काम करते हैं वो टेलीविज़न चलाना होता है। तो उस्तानी कहती हैं कि इसमें कोई शक नहीं है। इज़ इट क्लियर बेटा? ओके, तो आज हमने स्टूडेंट 2 का कैरेक्टर है, यहाँ से हम इसको स्टार्ट करेंगे जी। लेट मी से दैट मीडिया हैज़ बिकम अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ। लेट, अब तालिब इल्म नंबर 2 कह रहा है जी लेट मी से, लेट दें, इजाज़त दें, मी मुझे, से कहने के, मुझे ये कहने दें। लेट बेटा परमिशन के मीनिंग में इस्तेमाल हुआ है और सजेशन के लिए भी ये इस्तेमाल होता है। लेट मी से, मुझे ये कहने दें दैट के मीडिया हैज़ बिकम, के मीडिया बन चुका है। बेटा हमने अभी हैव यू नोटिस्ड यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट किया था प्रीवियस लेक्चर में, तो हम यहाँ करें हैज़ के साथ। मीडिया क्योंकि सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ हैज़ लगता है। ठीक है, हैज़ के साथ थर्ड फॉर्म, ये अगेन प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, ये भी बेटा से वर्ब है यहाँ पे, और बिकम भी क्या है बेटा, वर्ब है। ओके, लेट मी से दैट मीडिया हैज़ बिकम, मुझे ये कहने दें कि मीडिया बन चुका है अ पार्ट। अ पार्ट का मतलब बेटा एक हिस्सा, ऑफ का, आवर लाइफ हमारी ज़िंदगी, कि मीडिया हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है। मुझे ये कहने दें कि मीडिया हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा बन चुका है। इट इज़ नॉट ओनली इन्फॉर्म्स अस बट आल्सो एंटरटेन्स अस। इट मीन मीडिया, ठीक है, प्रोनाउन यूज़ किया। इट इज़ नॉट ओनली, ये सिर्फ नहीं है, इन्फॉर्म आगाह, कि ये ना सिर्फ हमें आगाह करता है, बट अस हमें, बट लेकिन, बल्कि आल्सो भी, एंटरटेन्स तफरीह भी मुहैया करता है, अस हमें। ठीक है, वी आर अस, बेटा ये ऑब्जेक्टिव केस है ना, फर्स्ट पर्सन का, वी प्लूरल के लिए। ओके, अब सुनिए जी, ये ना सिर्फ हमें आगाह करता है बल्कि हमें तफरीह भी मुहैया करता है। ओके, एंटरटेन्स तफरीह, एंटरटेन तफरीह मुहैया करना, तफरीह फराहम करना। इन्फॉर्म का मतलब बेटा आगाह करना। ठीक है, यानी कि लेट नो, मालूमात देना। एंटरटेन तफरीह फराहम करना, यानी कि अम्यूज, डिलाइट, प्लीज। ओके, अब टीचर एब्सोल्युटली राइट, एब्सोल्युटली बिल्कुल राइट, ठीक, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल, एब्सोल्युटली
قطعی طور پر یعنی کہ ٹوٹلی, کمپلیٹلی, انٹائرلی. بالکل ٹھیک. ویل اچھا, ڈو یو ہیو اینی آئیڈیا اباؤٹ دا ٹو میجر مینس آف کمیونیکیشن؟ ڈو یو ہیو, کیا آپ کے پاس ہے, کیا آپ رکھتے ہیں, اینی آئیڈیا, کوئی خیال, اباؤٹ یا کوئی نظریہ اباؤٹ کے بارے میں, دا ٹو میجر مینس آف کمیونیکیشن, ذرائع ابلاغ کے. ٹو میجر, دو بڑے, مینس ذرائع آف کمیونیکیشن, ذرائع ابلاغ کے بارے میں کوئی اندازہ, آئیڈیا, اندازہ, خیال یعنی کہ کنسیپٹ یعنی کہ نوشن. اوکے, میجر کا مطلب ہے کی یعنی کہ مین, بڑا. اوکے, بالکل ٹھیک. اچھا, کیا آپ کو دو بڑے ذرائع ابلاغ کے بارے میں کوئی اندازہ, اینی آئیڈیا, کوئی اندازہ ہے؟ اچھا, کیا آپ کو دو بڑے ذرائع ابلاغ کے بارے میں کوئی اندازہ ہے؟ اب بیٹا دیکھیں, ویل ڈو یہ ہیلپنگ ورب ہے, ڈو ڈز سبجیکٹ اور ورب کی فرسٹ فارم. ٹھیک ہے, پریزنٹ انڈیفینٹ کا انٹیروگیٹو. اوکے, اور یہ انٹیروگیٹو سینٹینس ہے, کوشچن مارک ہے اور ہیلپنگ ورب. ٹھیک ہے. اسٹوڈنٹ 3, دیر آر ٹو مینس آف کمیونیکیشن, الیکٹرانک میڈیا اینڈ پرنٹ میڈیا. دیر آر ہیں ٹو مینس, دو ذرائع آف کمیونیکیشن, ذرائع ابلاغ کے دو ذرائع ہیں یا ابلاغ کے دو ذرائع ہیں, الیکٹرانک میڈیا, برقی میڈیا, اینڈ پرنٹ میڈیا اور اشاعتی, پرنٹڈ, اشاعتی ابلاغ, اشاعتی ذریعہ. اوکے, میڈیا. ابلاغ کے دو ذرائع ہیں, برقی میڈیا اور اشاعتی. بیٹا یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ پرنٹ میڈیا ہے. ٹھیک ہے, یہ شائع شدہ ہے نا, پرنٹڈ ہے. ٹھیک ہے, اور جو ہم ٹی وی پر خبریں سنتے ہیں وہ الیکٹرانک میڈیا ہے. ٹھیک ہے, الیکٹرانک میڈیا, اور یہ بیٹا پرنٹ میڈیا. اب آگے ہم اس کی ایگزامپلز بھی پڑھتے ہیں. دا میڈیا انکلوڈز فلم, ریڈیو, ٹیلی ویژن, انٹرنیٹ, بکس, میگزین اینڈ نیوز پیپرس. دا میڈیا انکلوڈز, انکلوڈ کا مطلب بیٹا شامل ہونا یعنی کہ شامل ہے, مشتمل, کمپرائز یعنی کہ کنٹین. اوکے, میڈیا میں شامل ہے فلم, کیا بیٹا, یعنی کہ فلم, میڈیا میں فلم, ریڈیو, ٹیلی ویژن, انٹرنیٹ, کتابیں, میگزینز, رسالے اینڈ نیوز پیپرز اور اخبارات, انکلوڈز شامل ہیں. بیٹا ورک کی فرسٹ فارم میں پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس ہے. اوکے, آپ سنیں اگین, میڈیا میں فلم, ریڈیو, ٹیلی ویژن, انٹرنیٹ, کتابیں, رسالے اور اخبارات شامل ہیں. بیٹا آپ الیکٹرانک میڈیا, تھوڑی سی اس کی آپ ڈیٹیل پھر سن لیں. الیکٹرانک میڈیا کا مطلب برقی ذرائع ابلاغ یعنی کہ میڈیا آپریٹڈ تھرو الیکٹریسٹی, فار ایگزامپل کمپیوٹر ہو گیا, ٹیلی ویژن, سیکٹرا. اور پرنٹ میڈیا یعنی کہ اشاعتی ذرائع ابلاغ, پرنٹڈ میٹیریل, فار ایگزامپل نیوز پیپرز ہو گئے, میگزینز ہو گئے, جرنلز ہو گئے, بکس ہو گئی, سیکٹرا. اوکے, اٹ پرووائڈز اس انفارمیشن ایز ویل ایز انٹرٹینمنٹ. اٹ میڈیا پرووائڈ فراہم کرنا, مہیا کرنا, گیو, سپلائی. اٹ پرووائڈز یہ مہیا کرتا ہے, اس ہمیں انفارمیشن, معلومات, یہ ہمیں معلومات فراہم کرتا ہے, ایز ویل ایز کے ساتھ ساتھ, کیا بیٹا, کے ساتھ ساتھ, انٹرٹینمنٹ, تفریح. ٹھیک ہے, یہ ہمیں معلومات کے ساتھ ساتھ تفریح بھی مہیا کرتا ہے. یہ ہمیں معلومات کے ساتھ ساتھ تفریح بھی مہیا کرتا ہے. تو بیٹا آج کے لیکچر میں ہم نے کیا پڑھا؟ آج کے لیکچر میں ہم نے پڑھا کہ اسٹوڈنٹ 2 طالب علم 2 نے کہا مجھے یہ کہنے دیں کہ میڈیا ہماری زندگی کا ایک حصہ بن چکا ہے. یہ نہ صرف ہمیں آگاہ کرتا ہے بلکہ ہمیں تفریح بھی مہیا کرتا ہے. استانی نے کہا, ٹیچر نے کہا بالکل ٹھیک. اچھا, کیا آپ کو 2 بڑے ذرائع ابلاغ کے بارے میں کوئی اندازہ ہے؟ تو طالب علم 3 نے کہا ابلاغ کے 2 ذرائع ہیں, برقی میڈیا اور
اشاعتی یعنی کہ الیکٹرانک میڈیا اینڈ پرنٹ میڈیا. میڈیا میں فلم، ریڈیو، ٹیلی ویژن، بکس، انٹرنیٹ، رسالے اور اخبارات شامل ہیں. یہ ہمیں معلومات کے ساتھ ساتھ تفریح بھی مہیا کرتے ہیں. تو میڈیا کے کتنے بڑے دوز رہے ہیں بیٹا؟ 2. دیر آر 2 میجر مینز آف کمیونیکیشن. کون کون سے؟ الیکٹرانک میڈیا اینڈ پرنٹ میڈیا. تو اگزامپل آپ لکھ دیں جی: فلم، ریڈیو، ٹیلی ویژن، انٹرنیٹ، بکس، میگزین اینڈ نیوز پیپر سیکٹرا سیکٹرا. اوکے، یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا بیٹا، اس کو آپ نے پریپیئر کرنا ہے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.